हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो आज की मेरी सुबह की शुरुआत हो रही है ये दाने हमारे कल को आए थे, कल को हम लेके आए थे और रात पूरा दिन इसको धूप लगवाई और अभी भी धूप लग रही है। तो इसको ना शाम को हम डालेंगे पड़ोले में। अच्छा, अक्सर लोग ना जब ये पूछेंगे ये पड़ोला क्या होता है, तो ये पंजाबी जो लोग होते हैं ना, उन्होंने जो दाने सेव करने के लिए एक लोहे का बड़ा सा कनस्तर लेके रखा होता है ना, तो उसके बोलते हैं पड़ोला। पंजाबी में तो पड़ोला बोलते हैं, अब उर्दू इंग्लिश में क्या कहते हैं इसका मुझे पता नहीं है। बस ये है कि गंदम को सेव करने के लिए जो चीज़ होती है ना, उसको बोलते हैं। अच्छा, इतनी तेज़ आजकल धूप है, इतनी तेज़ धूप है कि बाहर निकला भी नहीं जाता और फ़र्श हमारा इतना गर्म हो जाता है ना कि अगर मैं सुबह सुबह ही सफाई कर लूँ सहन की तो ठीक है, वरना तो सारा दिन सहन में निकल नहीं होता। और ये कूलर मैं तकरीबन दिन में अब 2 बार इसमें पानी डालती हूँ, 2 बार ही बर्फ़ डालती हूँ और फिर भी ये इतना गर्म हो जाता है। और आज भी मैंने चेक किया था 45 डिग्री सेंटीग्रेड था आज के दिन का दर्जा हरारत, और बहुत ज़्यादा गर्मी होगी दोपहर को। और हमारे पौधे भी ना पता नहीं इस धूप की वजह से मुरझा रहे हैं या क्या मसला। लेमन का पौधा तो बहुत ही गड़बड़ा गया है भाई, उसको तो बहुत धूप लग रही है। और फ़र्श तो आजकल इतना गर्म हो जाता है कि मैं सोचती हूँ कभी कभी कि अगर दोपहर को इसके ऊपर ना अंडा रख देना तो वो भी ठीक ठाक अच्छा खासा फ्राई हो जाएगा, कि अब इंसान निकल नहीं सकता तो अंडा तो फ्राई हो ही जाएगा ना। अच्छा, बहुत ही इसके ऊपर ना लेमन के पौधे के ऊपर भी बहुत ज़्यादा कीड़े लग गए हैं छोटे छोटे से, और हमें समझ ही नहीं आती कि इन कीड़ों का इलाज क्या करना है। ये हमारे तकरीबन लेमन के सारे पौधे के पत्ते खा गए हैं, कुछ समझ नहीं आती, बस कोई ना कोई टोटका शोटका करेंगे। और ये दाने भी अभी यहीं पर हैं और शाम दोपहर तक इसको धूप लगेगी और शाम को हम इसको डालेंगे गंदम के कनस्तर में। आजकल इतनी ज़्यादा गर्मी हो गई है ना कि मैंने यहाँ से जो चारपाइयों के गद्दे होते हैं ना, इसका नहीं अभी उठाया, एक मैंने चारपाई का उठा दिया। ये देखिए, अब रात को ना इसको हम बाहर चारपाई पे डालते हैं। आसम ना गद्दे के बगैर सो नहीं सकता, और यार ये सारे खेस में अभी उठा के लेके आई हूँ बाहर से। तो अभी इनको करूँगी, तय करूँगी सिर्फ उस चारपाई के ऊपर से ना मैंने गद्दा उठा दिया है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। और अभी भी देखें बाहर इतनी ज़्यादा धूप है ना, और देखें धूप में गर्द भी बहुत ज़्यादा। एक तो गंदम की कटाई हो रही है, कल हम भी गंदम लेके आए थे और उसका भी इतना ज़्यादा जो मिट्टी होती है ना गंदम के अंदर, तो अभी यहाँ से सारा सेन भी धोना है। पहले मैं अंदर से ये सारी चीज़ें इकट्ठी कर लूँ, फिर मैं बाहर का सेन धोने जाऊँगी। अभी ऊपर से लेने चलते हैं पाइप। अच्छा, आजकल ना एक बात मैं बहुत ज़्यादा महसूस कर रही हूँ, अगर 4-5 साल पीछे देखो ना तो ऐसा मसला नहीं था जैसा कि आजकल हो रहा है, कि हमारे पास ना किसी चीज़ में बरकत नहीं रही। अगर देखें ना तो टाइम में बरकत नहीं है, खाने पीने में बरकत नहीं है। पहले मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम हुआ करता था ना कि मैं अगर घर के काम के अलावा कोई एक्स्ट्रा काम भी कर लेती थी, जैसे कोई सिलाई का काम करना हुआ, कोई टीवी देखना हुआ। सुबह का शो देख के मैंने उस वक्त घर का काम स्टार्ट करना, और उसके बाद मैंने घर का काम भी कर लेना, दोपहर का कर लेना, कोई ना कोई एक्स्ट्रा मैंने कोई अपना सूट सिलाई कर लेना, किसी बच्चे का कर लेना। लेकिन आजकल तो ऐसा लगता है जैसे पर लगा के उड़ रहा हो ना टाइम। एक काम जैसे आज मैंने एक काम स्टार्ट किया और मेरा माइंड ऐसे दौड़ रहा था ना कि इस काम के बाद मैंने ये करना है, इस काम के बाद ये करना है। काम तो ख़त्म नहीं हो रहा था, लेकिन मेरा दिमाग इतना ज़्यादा थक गया था ना कि बस जी, और किसी काम की फिर हिम्मत नहीं हुई। और अगर खाने पीने का भी देखें तो आजकल ऐसा ही हो रहा है, पता नहीं मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है। 3-4 दिन हो गए ना, मैं दोपहर को लाजमन मुझे हंडिया बनानी पड़ती है, शाम को भी हंडिया बनानी पड़ती है। पता नहीं खाने में बरकत नहीं रही या क्या मसला है, या हम लोग इतने ज़्यादा मसरूफ़ हो गए हैं ना। पहले अगर मैं सोचूं ना, शादी से पहले अम्मी के घर थे तो हम सब बहन भाई एक साथ ही अब्बू के साथ बैठ के खाना खाना, और बहुत अच्छा लगता था, दिन भर की बातें भी कर लेनी। हमने ड्रामा भी देख लेना, ड्रामे के बाद हम खेल भी लेते थे। लेकिन आजकल तो किसी चीज़ का भी कोई टाइम नहीं मिलता। खाना भी हम सब ना अलग-अलग ही बैठ के खाते हैं।
بچوں کی اپنی ٹائمنگ ہے، اگر انہوں نے ساتھ بیٹھ کے کھانا بھی ہوا نا تو ان کے ساتھ میں موبائل چلتے ہیں، بندہ ان کے ساتھ کوئی بات ہی نہیں کر سکتا۔ اگر موبائل چلتے کچھ کام چھیڑ لو، کوئی بات ان سے کر لو تو ایسا لگتا ہے جیسے پتہ نہیں کیا بات کر لی ان سے، یا ان سے موبائل سے نظر ہٹ گئی تو کیا ہو جائے گا۔ بس جی آج کل میں بہت زیادہ ایسا سوچ رہی ہوں نا کہ بہت ہی زیادہ ہم سب مصروف ہو گئے ہیں۔ اگر ہم مائیں دیکھیں تو ہمارے کام ختم نہیں ہوتے، اگر بچے دیکھیں تو بچوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا اپنی پڑھائی کے علاوہ کہ وہ باہر کھیلنے بھی جا سکیں۔ شاید موبائل نے ہمیں اتنا زیادہ مصروف کر دیا، کچھ بھی سمجھ نہیں آتا اور اس کا کوئی حل ہے ہی نہیں۔ اگر بچوں سے موبائل لے لیں تو ایسے لڑنے لگ جاتے ہیں جیسے ان کی جائیداد ہی چھین لی ہو، اور اگر ہم اپنے کاموں کو شاید ہم نے خود ہی بڑھا لیا ہے۔ پہلے ہمارے سادے سے کھانے ہوتے تھے، سالن بن گیا، روٹی بن گئی، اور آج کل تو اتنے زیادہ بچوں کے بھی نخرے ہو گئے، یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا، ہمیں یہ بنا دیں ہمیں وہ بنا دیں۔ اور ایک تو مہنگائی، اگر بچوں کی فرمائشیں پوری کرنے لگ جائیں تو اتنی زیادہ چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں نا کہ بس جی بجٹ ہی آؤٹ ہو جاتا ہے۔ مجھے لگتا ہے جیسے ہم نے اپنا بچپن اپنا ٹائم گزارا ہے نا، ہمارے بچوں نے وہ چیزیں نہیں دیکھیں، اسی وجہ سے وہ ہر چیز سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور ہم نے ہر چیز اوریجنل دیکھی، جیسے مٹی میں کھیلنا، دوستوں کے ساتھ کھیلنا، گلی میں کھیلنا، رات کو ایک ہی چینل ہونا ٹی وی اور اسی کے اوپر ڈرامہ دیکھنا، بچوں کے کارٹون بھی اسی پہ لگتے تھے، پنجابی ڈرامہ بھی اسی پہ لگتا تھا، ایک ہی ٹی وی چینل ایک ہی اسکرین، سب گھر والے بیٹھ کے ایک ہی چیز کو دیکھتے تھے اور ان کا مائنڈ ایک ہی چیز پہ چلتا تھا۔ اب ہر ایک کے پاس اپنا اپنا موبائل، اپنی اپنی انہوں نے پسند کی چیزیں دیکھنی، ان کے مائنڈ سیٹ بھی اور ہو گئے، ان کی رائے بدل گئی۔ بچوں سے اب بات کرنا بہت مشکل ہو گیا، جیسے لگتا ہے کہ جیسے ہم کوئی پہاڑوں پتھروں کے دور کے ہیں اور بچوں کو ہماری سمجھ نہیں آتی، ہمیں اپنے بچوں کی سمجھ نہیں آتی۔ بس اللہ میاں خیر ہی کرے، کوئی پتہ نہیں دنیا کدھر کی کدھر جا رہی ہے۔ دنیا کا تو پتہ نہیں، لیکن جب اپنے گھر والوں میں ایسی بے اتفاقی دیکھتے ہیں نا تو بہت ہی دل خراب ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے ماں باپ، اپنا گھر، اپنی فیملی، وہ طور طریقے یاد آ جاتے ہیں جو آج کل ہمارے بچوں میں اور ہمارے گھروں میں ہیں ہی نہیں۔ اکٹھے اسی وقت کھانا کھاتے ہیں جب کوئی بہت ہی زیادہ کوئی خاص مہمان آ گیا ہو نا، تو بس اسی وقت کی بچے اور ہم سب بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں، لیکن اکٹھے کھانے کی تو روٹین ہی بدل گئی۔ میں بہت سوچتی ہوں کہ اچھا کہ کبھی کبھی نہ بچوں کی پسند کی چیز بنائیں گے تو چلے اسے بہانے بچے ہم سب اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھا لیں گے۔ دیکھیں اللہ کرے، کبھی کبھی میں کر بھی لیتی ہوں اور کبھی کبھی نہ، بچوں کی ٹائمنگ اور میری ٹائمنگ میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے۔ اور اب ذرا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو بھی ایسا محسوس ہوتا ہے یا نہیں۔ اور ابھی بھی دیکھیں کوئی بھی میرے گھر پہ نہیں تھا، بچے ابھی اسکول سے نہیں آئے تھے، بچے بھی ابھی جو بڑے والے تھے وہ ابھی کام پہ تھے اور میں گھر پہ اکیلی تھی، تو میرا کھانا کھانے کو ابھی دل بھی نہیں کر رہا، تو میں نے صرف یہ تربوز لیا۔ ابھی کچن سے آئی تھی تو بہت زیادہ گرمی لگ رہی تھی، تو بس اپنے لیے یہ تربوز لیا اور بچوں کا انتظار کر رہی ہوں کہ کب آئیں گے اور پھر کب کھانا کھائیں گے۔ اکثر تو وہ بہت زیادہ جب لیٹ ہو جاتے ہیں نا تو شہر سے ہی کھانا کھا کے آ جاتے ہیں، تو بس اسی چکر میں میرا کھانا بھی لیٹ ہو جاتا ہے۔ تو بس جی کل ملیں گے، خدا حافظ۔